अस्सलाम वालेकुम। मेरिट ऑनलाइन क्लास में आप लोगों को खुश आमदीद। आज हम पढ़ेंगे उर्दू का सबक नंबर 2, विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप लोग अपनी बुक्स खोल लें, सफ़ा नंबर 13 पे है ये। और इसमें विलादत रसूल यानी कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई थी तो ईरान के बादशाह को कैसे पता चला था, वो वाला किस्सा है अभी हम लोग पढ़ते हैं। और आप लोग अपनी पेंसिल्स अपने हाथ में रखें और जहाँ पे जो मुश्किल अल्फाज आएंगे उनके मैं मायने आपको बताऊंगी, वो आपने अपनी बुक के ऊपर लिखने हैं। नौशेरवां ईरान का बादशाह था। वो अपने मुल्क पर बड़ी शान से हुकूमत कर रहा था। उसके मुल्क में खुशहाली का दौरा था। खुशहाली यानी अमन था, क्योंकि बड़ी शान से हुकूमत कर रहा था वो। वहाँ पे दौरा था, हुक्मरानी थी वहाँ पे उसकी, ईरान में। उस ज़माने में ईरान के बादशाह को किसरा के लक़ब से पुकारा जाता था। किसरा वहाँ का जो तारीफ़ी लक़ब, तारीफ़ी नाम, और बादशाह के वहाँ के बादशाह को किसरा कहते थे, यानी उसका लक़ब होता था, तारीफ़ी नाम, तारीफ़ में उसके नाम रखा जाता था। तो क्या नाम था? ईरान के बादशाह को किसरा के लक़ब से पुकारा जाता था। वो जहाँ कोई भी बादशाह होता था तो उसको इस नाम से पुकारा जाता था। उस मुल्क के लोग आग की पूजा करते थे। जो ईरान के लोग थे वो आग की पूजा करते थे। एक रोज़ उसने ख्वाब में देखा, मतलब जो बादशाह था उसने ख्वाब में देखा कि ताकतवर ऊँट अरबी घोड़ों को खींचे लिए जा रहे हैं और दरियाए दजला पार करके हर तरफ फैल गए हैं। उसकी आंख खुली तो तबीयत सख्त परेशान थी। तबीयत जी, यानी कि जब उसने देखा कि ताकतवर ऊँट जो हैं वो अरबी घोड़ों को खींचे लिए जा रहे हैं और दरियाए दजला पार करके हर तरफ फैल गए हैं, तो वो सख्त परेशान हुआ, उसका दिल सख्त परेशान हुआ। उसी रात, जिस रात उसने ये ख्वाब देखा था, उसी रात सख्त ज़लज़ला आया और किसरा के महल के 14 कुंगरे गिर पड़े। कुंगरे किले की दीवार के ऊपर बनाए गए ताक जो बने हुए थे ना, वो 14 वो जो थे वो ज़लज़ले के आने से गिर गए। नौशेरवान की परेशानी बढ़ गई। नौशेरवान कौन था? जो ईरान का बादशाह था। उसकी परेशानी क्या होगी? ज़्यादा बढ़ गई। मतलब एक उसने पहले ख्वाब देखा, फिर ज़लज़ला आया। उसने फ़ौरन दरबार लगाने का हुक्म दिया। दरबार सज गया, यानी कि जब उसने अपने सारे दरबार का लगाया और लोगों को बुलाया अपने, इतने में खबर आई, यानी कि जब दरबार सज गया वहाँ पे वो गया तो इतने में एक खबर आई, आतिश कदे। आतिश कदे का मतलब है पूजा के लिए आग जलाने की जगह। देखिए जहाँ पे वो लोग जाके इबादत करते थे वो आग की पूजा करते थे ना, जिस तरह वो हम लोग मस्जिद में जाके अल्लाह ताला की नमाज पढ़ते हैं, इबादत करते हैं, तो इस तरह वो लोग आग की पूजा करते थे। तो उनकी एक जगह बनी थी, आतिश कदे उसको कहते थे, जहाँ पे आग जलाई जाती थी। आतिश कदे की आग, आतिश कदे का क्या मतलब है? पूजा के लिए आग जलाने की जगह जो हज़ारों साल से रोशन थी अचानक बुझ गई, और वो दरिया जिसका पानी किनारों से बाहर था अचानक खुश्क हो गया। बादशाह की परेशानी में मज़ीद इजाफ़ा हो गया, यानी कि उसकी परेशानी ज़्यादा हो गई, इजाफ़ा हो गया, उसकी ज़्यादा हो गई कि मतलब उसने जब ख्वाब भी देख लिया, फिर एकदम से जो हज़ारों साल से आग जल रही थी आतिशकदे की वो भी बुझ गई, और जो दरिया का पानी बाहर भी आता था वो भी खुश्क हो गया। तो वो बहुत परेशान हो गया। उसने शाही नजूमी को बुलाया। नजूमी जो सितारों का इल्म रखते हैं, जिनका आगे की बात का पता होता है, और उसे अपना ख्वाब सुनाया और बोला, लगता है अर्ब में कोई अजीम व शान वाक़या रोनुमा हुआ है। रोनुमा का मतलब होता है ज़ाहिर हुआ है, सामने हुआ है। अजीम व शान बहुत बड़ा कोई वाक़या हुआ है। नौशेरवान की इस जवाब से तसल्ली ना हुई, इत्मीनान होना, यानी उसको इस बात से तसल्ली ना हुई। उसने अरब के सही बादशाह के नाम पैगाम भेजा कि वो अपने माहिर आलम और नजूमी उसके पास भेजे। यानी कि जब उसने उसको बुलाया तो उसकी बात से उसको तसल्ली ना हुई कि भाई क्या वाक़या हुआ। उसने क्या किया? अरब के जो ईसाई बादशाह के नाम पैगाम भेजा कि भाई वहाँ से कोई आप माहिर आलम इल्म रखने वाले किसी नजूमी को भेजें।
نجومی کا میں نے آپ کو بتایا کہ ستاروں کا علم رکھنے والا۔ عیسائی بادشاہ نے فوراً ہی ایک ماہر عیسائی نجومی کو اس کے پاس بھیج دیا۔ نوشیروان کے پوچھنے سے پہلے ہی عیسائی نجومی نے بتایا کہ اللہ کا آخری نبی پیدا ہو گیا ہے۔ یہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ کیا ہوگا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تھی تو ایران میں کیا ہوا تھا، تو اس نے کوئی بھی بات اس کی نوشیروان کی، جو وہ وہاں کا بادشاہ تھا، اس کا کوئی بھی بات اس کو بتانے سے پوچھنے سے پہلے ہی اس نے کہا کہ اللہ کا آخری نبی پیدا ہو گیا ہے، جلد ہی ایران کا ملک، یہ اب آپ لوگ نیکسٹ پیج پہ چلے جائیں، جلد ہی ایران کا ملک اس کے قبضے میں آئے گا، اور نوشیروان کے 14 جانشینوں کے بعد اس موجودہ سلطنت کا خاتمہ ہو جائے گا۔ جانشین جگہ لینے والے، یعنی ایک بادشاہ کے بعد آنے والا دوسرا بادشاہ، یعنی کہ جب وہ کہتے ہیں تو جب 14 بادشاہ گزر جائیں گے تو یہ پھر اس کی سلطنت کا خاتمہ کر دیں گے، جب وہ 14 بادشاہ کے گزرنے کے بعد، نوشیروان کے بعد جو 14 اس کے جانشین تھے، اس کے بعد جگہ لینے والے جو بادشاہ تھے۔ نوشیروان کو اس کی بات پر یقین نہ آیا۔ اس نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے، اس کو اس بات پہ یقین نہیں آیا۔ اس نے کہا عرب کے لوگ وہاں پہ اس وقت اتنے پڑھے لکھے نہیں تھے، جاہل تھے، تو اس نے کہا کہ وہ اتنی زیادہ طاقت کیسے رکھ سکتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ ایران جیسا طاقتور ملک جو ہے اس پہ، جو خوشحال بھی تھا، طاقتور بھی تھا، تو اس پر قبضہ کیسے کر لیں گے۔ کیا ہے، نوشیروان کو اس کی بات پر یقین نہ آیا۔ اس نے سوچا کہ عرب کے گنوار کا مطلب ہوتا ہے جاہل، اور جاہل لوگ اتنی طاقت بھلا کیسے حاصل کر سکتے ہیں کہ ایران جیسے طاقتور ملک پر قبضہ کر سکیں۔ لیکن دنیا نے بہت جلد دیکھ لیا کہ نوشیروان کے بعد اس خاندان کے 14 بادشاہ گزرے، یعنی کہ 14 بادشاہ گزرنے کے بعد، اور پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، ظاہر ہے یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست تھے، صحابہ تھے، ہمارے خلیفہ تھے، پھر ان کے دور میں یہ پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں اس ملک پر اسلام کا جھنڈا لہرانے لگا، یعنی انہوں نے اس کو فتح کر لیا تھا اس ملک کو۔ جس دن نوشیروان نے یہ خواب دیکھا تھا وہ 12 ربیع الاول کا وہی دن تھا جب مکہ میں عبد المطلب کون ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا، ان کے بیٹے عبداللہ کے گھر، عبداللہ کون تھے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والد، ان کے گھر ایک بچہ پیدا ہوا جس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم رکھا گیا۔ آپ لوگ بھی بیٹا ضرور ایک دفعہ درود شریف پڑھ دیں یا صلی اللہ علیہ وسلم ضرور کہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اپنا آخری نبی بنا کر دنیا کی ہدایت کے لیے بھیجا۔ مسلمان 12 ربیع الاول کا دن بہت جوش و خروش سے مناتے ہیں، لیکن اس دن خوشیاں مناتے ہوئے ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ عہد بھی کرنا چاہیے، یعنی یہ وعدہ بھی کرنا چاہیے کہ ہم ان کے بتائے ہوئے طریقوں پہ چلیں، جو انہوں نے بتائے ہیں، ان کی زندگی جس طرح انہوں نے گزاری ہے اس کے مطابق ہم چلیں، ہم اسلام کی تعلیمات پر سچے دل سے عمل کریں گے، یہ ہم نے وعدہ بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ یہ سارا جو نوشیروان پہ یہ ساری کیفیت گزری، جو اس نے سب کچھ دیکھا، تو وہ کون سا دن تھا؟ جب 12 ربیع الاول کا دن تھا جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے، ٹھیک ہے۔ اس کی آپ نے اچھی سی ریڈنگ کرنی ہے، میننگس آپ نے اپنی بک کے اوپر ہی لکھنے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔